अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सोचता पाकिस्तान और मैं हूं मुर्तज़ा भट्टी। नाजरीन, पिछले 1.5 साल से अमीर बलाज कत्ल केस जो सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा हाई प्रोफाइल बना हुआ था, उनके मरकज़ी मुलजिम जो हैं तीफी भट्ट साहब पिछले दिनों दुबई के अंदर गिरफ्तार हुए और उसके बाद शोर गुल मचना शुरू हो गया। जुआरियों ने उस पर बड़ा बड़ा जुआ खेलना शुरू कर दिया। शर्तें लगी कि तीफी भट्ट साहब पाकिस्तान आएंगे या नहीं। पाशा साहब ने आज एक खबर ब्रेक की कि तीफी भट्ट साहब को पंजाब पुलिस पाकिस्तान ले आई है। इनसे जानते हैं कि आखिर क्या मामला हुआ कि ये सारी कार्रवाई खुफिया तरीके से की गई। अभी तक बहुत सारे लोग कंफ्यूजन का शिकार हैं कि तीफी भट्ट साहब पाकिस्तान आ गए हैं या नहीं आए। अस्सलाम वालेकुम जी, सर। वालेकुम सलाम। सर, ये क्या मामला है? खामोशी से सारे मामला चल रहे थे कि शर्तें भी लग रही थी, हुँ। बड़े बड़े सट्टे खेले जा रहे थे कि तीफी भट्ट साहब पाकिस्तान नहीं आएंगे, उन्होंने दुबई के अंदर करोड़ों दिरहम देने हैं, और अचानक आपने एक खबर दी कि उन्हें पाकिस्तान ले आए गए। अच्छा, ये बड़ी एक दिलचस्पी हुआ, सारा कुछ हुआ और हैरान-कुन भी था हम्म, कि अभी किसी की सोच नहीं इस तरफ जा रही थी, क्योंकि जो हर्डल पैदा हो गई थी ना उनकी गिरफ्तारी के बाद कि उन्होंने वहाँ पे किसी के पैसे देने हैं, तो कोई दरख्वास्त आ गई है और दुबई कानून के मुताबिक जब तक आप उस चीज़ को क्लियर नहीं करते या अपना डिफ़ॉल्ट क्लियर नहीं करते, आप दुबई से ट्रैवल नहीं कर हम्म, सकते। तो तब ये लग रहा था कि शायद ये अब लॉन्ग टेन्योर जाएगा उनके दुबई में रहने का। लेकिन मैं समझता हूँ एक अच्छा फ़ैसला किया उन्होंने कि वहाँ भी तो मुक़ीद ही रहना था, तो बेहतर है यहाँ आ गए, यहाँ आके अपनी पुलिस को फ़ेस करें, कानून को फ़ेस करें, जो उन पर इल्ज़ामात हैं उनको फ़ेस करें, और ये एक अच्छा कदम था उनका। हम्म, दूसरी बात है कि जिस वक़्त इन्हें कल काज़ी की अदालत में पेश किया गया दुबई के, वहाँ पे काज़ी की अदालत में, तो वहाँ पूछा गया इनसे, तो इन्होंने खुद इस बात का पे आमादगी ज़ाहिर की कि मुझे मेरे मुल्क भेजा जाए, मैं मुकदमात को फ़ेस करूँगा। हम्म, और उस दौरान वो जो क्लेमेंट थे, वो भी बैक फुट पे चले गए थे। तो सो काज़ी के हुक्म पर इन्हें पाकिस्तानी हकाम के हवाले किया गया, दुबई से कराची और कराची से लाहौर। ठीक है। ये सारी आमद को इंतहाई खुफिया रखा गया था कि सुबह जिस वक़्त तकरीबन पौने 12 बजे मैंने खबर, पौने 12 के दरमियान मैंने ये खबर अपने सोशल मीडिया पेज पे ब्रेक की थी। तो उसके बाद ख़ासा हमारा मीडिया भी एक्टिव था, एक टेलीफ़ोनों का सिलसिला भी शुरू हो गया, लोगों को यकीन ही नहीं आ रहा था, क्योंकि इस बात की कन्फर्मेशन ही नहीं हो रही थी। कि तीफी भट्ट इवन साहब के पाकिस्तान आ शाम गए। तक ये चलता रहा कि कुछ लोग कहते थे कि आ गए हैं, कुछ कहते थे नहीं अभी नहीं आए, हम्म, और हमारे जो मीडिया के व्हाट्सएप ग्रुप हैं उनमें भी ये बहस चल रही थी। लेकिन बहरहाल शाम तक इन चीज़ों की तस्दीक हो चुकी हुई थी कि एयरपोर्ट से तीफी भट्ट को सीसीपी ऑफिस ले जाया गया, वहाँ सीसीपी के सामने भी इन्हें पेश किया गया और उसके बाद इन्हें सीसीडी के हवाले कर दिया गया, हम्म, और सीसीडी के जो काम थे इन्हें नामालूम मुकाम पर लेकर मुंतकिल हो गए। अब आप इस सवाल ये पैदा होता है कि सीसीडी के हवाले क्यों किया गया? तो उसकी बुनियादी वजह ये है कि जिस वक़्त ये इत्तला आई थी कि तीफ़ी भट्ट गिरफ़्तार हो गए हैं, तो एडिशनल आईजी सीसीडी सुहेल ज़फ़र चड्ढा साहब की तरफ से एक मरासला लिखा गया था सीसीपी लाहौर के नाम पे कि ये इस मुकदमा की तफ्तीश सीसीडी को सौंपी जाए। हम्म, उस वक़्त तो ये डिसीजन नहीं हुआ था कि ये तफ्तीश सीसीडी के पास जाएगी, ताहम आज तीफ़ी भट्ट की पाकिस्तान आमद पर इस मुकदमा की तफ्तीश सीसीडी के सपुर्द करते हुए तीफ़ी भट्ट को सीसीडी के हवाले कर दिया गया, हम्म, और इन्हें इंतहाई सिक्योरिटी के सख्त इंतज़ामात में एक नामालूम मकाम पर मुंतकिल किया गया। तो उसकी बुनियादी वजह भी ये है कि इस वक्त जहाँ इस केस की तफ्तीश सीसीडी पर एक भारी जिम्मेदारी है, वहाँ तीफ़ी भट्ट की जान को भी चूँकि शदीद ख़तरात लाहक हैं, तो इनकी जान की हिफाजत करना भी अब सीसीडी की ज़िम्मेदारी है। और वैसे भी सीसीडी के हवाले से ये बड़ी अफवाहें मार्केट में फैल रही थी। जब ये पता लगा कि इन्हें गिरफ़्तार किया गया है, तो तरह-तरह की बातें की जा रही थी कि इनके साथी छुड़ाने आएँगे, ये वाक़या भी हो सकता है। वो पता है आपको कि क्या-क्या कुछ चल रहा था। हम्म। तो इस वक़्त जहाँ इस केस की भारी तफ़्तीश की ज़िम्मेदारी सीसीडी के पास है, वहीं तीफ़ी भट्ट की जान की हिफाज़त करना भी सीसीडी पर इस वक़्त एक बड़ी ज़िम्मेदारी है। अच्छा पाशा साहब, जिस तरह आप कह रहे हैं कि इन्हें भारी सिक्योरिटी के हिसार में लाया गया एयरपोर्ट से, तो ये सारा मामला आप क्या समझते हैं खुफिया इसीलिए रखा गया सिक्योरिटी पर्पस की वजह से, या कोई और जी, मामला था? डेफ़िनेटली इसमें खुफ़िया रखना भी पुलिस काम की जो है वो मजबूरी थी कि हम्म, वो कोई कोई आम शख्सियत नहीं थी, हम्म, और एक ऐसी शख्सियत जिसके एक बड़ी दुश्मनी चल रही हो और उसकी जान को ख़तरात लाहक हो सकते हैं। तो इसलिए ये सारे मामलात को इंतहाई
رازداری کے ساتھ رکھا گیا. ایون کہ کئی پولیس افسران مانتے ہی نہیں تھے, وہ لا علمی کا اظہار کرتے تھے کہ تیفی بٹ کو ہمیں تو پتہ ہی نہیں پاکستان لایا گیا ہے. یہ سارا دن یہ چیز چلتی رہی ہے. ٹھیک ہے. اچھا سر یہ بتائیں کہ تیفی بٹ صاحب کو تو جے آئی ٹی سے پہلے او سی یو نے بھی گناہ گار لکھا تھا اور جے آئی ٹی نے بھی گناہ گار لکھا تھا, تو کیا سمجھتے ہیں اب ان کو کن چیزوں کا سامنا کرنا پڑے گا؟ دیکھیں آپ کی بات بالکل درست ہے کہ جب او سی یو کے پاس یہ تفتیشی پی سی ڈی سے پہلے او سی یو اور پھر اس کے بعد جے آئی ٹی, ان تمام تفتیش کے جو مراحل تھے ان میں تیفی بٹ کو گنہ گار لکھا جا چکا. انہوں نے اپنی تفتیش اس والے سے کافی حد تک مکمل کی ہوئی ہے, لیکن ابھی تیفی بٹ کا جو ایک موقف تھا وہ سامنے نہیں تھا. ظاہر ہے جب انہوں نے آ کے فیس کرنا ہے تو اپنا موقف دینا ہے, چونکہ ان کا کہنا ہے کہ میں اس مقدمہ میں بے گناہ ہوں, میرا امیر بلاش ٹیپو قتل کیس سے کوئی تعلق نہیں, تو انہیں اس چیز کو ثابت کرنا پڑے گا, اس کے شواہد انہیں دینا پڑیں گے. اگر وہ سمجھتے ہیں کہ میں بے گناہ ہوں تو وہ پھر جوائن کریں گے تفتیش کو, تو اس میں وہ اپنی بے گناہی کو ثابت کریں, وگرنہ پولیس تو انہیں گنہ گار لکھ چکی ہوئی ہے. سر جیسا پولیس نے انہیں گنہ گار لکھا ہے 109 میں رکھا ہوا ہے اس کو. جی, جو مقدمہ درج ہوا تھا امیر بلاش ٹیپو کے قتل کا, اس میں تیفی بٹ کا نام بطور ملزم 109 کی دفعہ کے تحت مشورہ یا ایما پر. بٹ جب تفتیش چلی ہے, جو صورتکار پکڑے گئے اور ان کے انکشافات ہوئے, یا جو بھی پولیس کا اپنا ایک کرائیٹیریا ہوتا ہے تفتیش کا, اس کے بعد پولیس نے اپنی تفتیش میں انہیں یہ لکھ دیا تھا کہ جائے وقوع سے کچھ فاصلے پر یہ گاڑی میں موجود تھے اور انہوں نے امیر بلاش ٹیپو کو مروایا. تو اس الزام کے تحت ان کی جو دفعہ 109 تھی وہ 114 میں کنورٹ ہو گئی. اب یہ دفعہ 114 کے ملزم ہے اس وقت اس مقدمہ میں, اور اب اس چیز کو انہوں نے ثابت کرنا ہے پولیس تفتیش میں کہ یہ جائے وقوع سے کچھ فاصلے پر تھے یا نہیں تھے. اگر نہیں تھے تو ان کی موجودگی کہاں تھی, یہ چیز تو اب انہوں نے ثابت کرنی ہے. تو ابھی انہیں آنے والے وقت میں, کیونکہ جب آپ کسی ملزم کی گرفتاری ڈالتے ہیں تو پھر 24 گھنٹے کے اندر اس کو مقامی عدالت میں پیش کرنا ہوتا ہے, تو ڈیفینیٹلی اب پولیس انہیں مقامی عدالت میں پیش کر کے ان کا ریمانڈ بھی لے گی اور اس کے بعد ایک تفتیش کا عمل بھی جاری ہوگا. بٹ میں نہیں سمجھتا کہ یہ ایک ناقصی رائے ہے کہ ان کا کچھ زیادہ لمبا ریمانڈ چلے گا, کیونکہ ان سے کون سی کو برآمدگی کرنی ہے پولیس نے. تو وہ ایک مختصر ریمانڈ کے بعد امکان ہے اس بات کا انہیں جوڈیشل ریمانڈ پہ جیل بھیج دیا جائے گا. اس کے بعد تیفی بٹ عدالتی رحم و کرم پر ہوں گے کہ عدالت ان کے مستقبل کا کیا فیصلہ کرتی ہے. اچھا سر کیا لگتا ہے, کیونکہ پہلے بھی جب یہ کیس شروع ہوا تھا تو بہت ساری سیاسی شخصیات, پولیس کے افسران صلح کی طرف کوشش کر رہے تھے, آپ کو کیا لگتا ہے اب دونوں پارٹیاں لاہور کے اندر ہیں, ٹرکام والا گروپ بھی اور بٹ برادران بھی لاہور میں موجود ہیں, اب صلح کی کوشش کی جائے گی؟ دیکھیں صلح کی بہت زیادہ کوششیں ماضی میں بھی کی گئی امیر بلاش ٹیپو کے زندگی میں. اب یہ چیزیں تو سامنے بھی آ گئی ہیں کہ ان کے روابط بھی آپس میں بات چیت بھی ہوتی رہتی تھی. امیر بلاش ٹیپو کے قتل کے بعد بھی صلح کے لیے بہت سارے لوگ, اس میں کوئی شک نہیں, بہت ساری سیاسی شخصیات نے اپنا کردار ادا کیا. پولیس افسران کی بھی یہ خواہش تھی کہ یار امن کے لیے اب یہ صلح ہونی چاہیے تاکہ شہر میں ایک امن کی صورتحال ہو. کوششیں بھی کی گئیں, مذاکرات بھی ہوئے دونوں گروپوں کے ساتھ, لیکن دونوں گروپ ہی صلح پہ آمادہ نہ ہوئے. تو ابھی جو حالات چل رہے ہیں اس میں مجھے فوری طور پہ صلح نظر نہیں آ رہی, حالانکہ میں خود یہ چاہتا ہوں کہ ان دونوں گروپوں میں صلح ہونی چاہیے. بٹ یہ تو ہماری ایک خواہش کہہ لیں, ہماری ایک اوپینین ہے, فیصلہ تو ان دونوں گروپوں کے سربراہان نے کرنا ہے, اور ابھی تک کوئی فلیکسیبلٹی نظر نہیں آ رہی کہ یہ صلح کی طرف جائیں گے. مستقبل میں تو اگر ہو جائے تو بہت اچھی بات ہے, پر فی الحال نظر نہیں آ رہی. بہت مہربانی پاشا سر. ناظرین آپ نے جیسا کہ پاشا سر کی زبانی سنا کہ تیفی بٹ صاحب کو پاکستان لے آئے ہیں اور سی سی ڈی کے حوالے ان کو کر دیا گیا ہے. اب آنے والے وقت میں کیا ہوتا ہے, جیسے ہی اس کیس کے اندر کوئی نئی خبر آتی ہے تو ہم دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے مجھے اور پاشا سر کو دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.